जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। पूरा मुल्क इस वक्त तारीकी में डूबा हुआ है। बिजली पाकिस्तान में मौजूद नहीं। कहा जा रहा है कि आज रात को किसी टाइम पे उसको बहाल कर दिया जाएगा। इसकी क्या तफसीलात हैं वो आपको बताऊंगा। खान साहब ने मुल्क भर में एहतजाज की कॉल दे दी है मोहसिन नकवी साहब की नामजदगी और उनकी तैनाती के खिलाफ। इस हवाले से क्या डिटेल्स है? और बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि इमरान खान को पता नहीं था कि अगर मैं असेंबलियां तोड़ूंगा तो जनाब इस किस्म की कोई तैनाती हो सकती है, तो फिर उन्होंने असेंबलियां क्यों तोड़ी? क्या इमरान खान को इस चीज का नहीं पता था? बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो भी मेरी कोशिश होगी कि आज के इस ब्लॉग के अंदर आपसे शेयर की जाए। सबसे पहली चीज ये है कि जनाब बिजली पाकिस्तान में नहीं है, इंटरनेट सर्विस नहीं है, मुख्तलिफ जगहों पे लोगों को प्रॉब्लम्स हो रही हैं और बहुत सारे जो सिस्टम है लोगों के वो बैठे हुए हैं, चाहे उनका कारोबार का सिस्टम है, घर का सिस्टम है, कोई चीजें किसी ने चार्ज करनी है, मतलब सब कुछ इस वक्त एक तरह से मफलूज हुआ हुआ है। आहिस्ता आहिस्ता कुछ बिजली बहाल होना शुरू हुई है, लेकिन अभी तक हतमी तौर पे ये नहीं पता चल सका कि वजह क्या है, क्या वजह हुई कि इतने बड़े पैमाने के ऊपर एकदम से पाकिस्तान के अंदर बिजली चली गई। जब इस तरह का माहौल हुआ पाकिस्तान में, जो इस वक्त माशी सूरत हाल है, जहां पे एक तरफ लोग कह रहे हैं कि 2 दिन की दवाइयां बनाने का खामाल रह गया है, शिपिंग लाइंस जो है पाकिस्तान अपनी सर्विस बंद करने की बात कर रही हैं, 5,000 की डॉलर की एलसी नहीं खुल रही, तो इस सारे माहौल के अंदर अफवाहें भी गर्दिश कर रही हैं कि पता नहीं क्या हो गया, पाकिस्तान दिवालिया हो गया, पाकिस्तान के पास अब पेट्रोल नहीं है, ईंधन नहीं है, बिजली नहीं बन सकती। तो बहुत सारी ऐसी अफवाहें चल रही हैं, उनके ऊपर आप ना कान धरें। लेकिन हकीकत ये है कि ये जो ब्रेक डाउन हुआ है ये एक बहुत बड़ा जिसे आप कह सकते हैं वाकया है, इसकी तहकीकात होने की जरूरत है। हुकूमत ये कह रही है कि जनाब हम अगले 12 घंटे के अंदर इसको बिल्कुल सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा। ये सिलसिला कहीं से शुरू हुआ और कहीं पे आके रुका, हमने आहिस्ता आहिस्ता चीजों को बहाल करना शुरू कर दिया है। वफाकी वजीर खुर्रम दस्तगीर साहब ने भी इस हवाले से बातचीत की है, उनका बयान भी सामने आया, इंटरनेशनल मीडिया भी उनको रिपोर्ट कर रहा है, बीबीसी। तो अब तक की ये सूरत हाल है, लेकिन अभी तक ये हतमी तौर पे नहीं पता चल सका कि क्या वजह क्या है, आखिर क्या वजह हुई कि अचानक एकदम से पूरे मुल्क की इतने बड़े लेवल के ऊपर बिजली चली गई, मुल्क के एक बड़े हिस्से में। इसकी वजह क्या हुई, इस हवाले से जिस तरह मैंने आपको बताया कि अभी तहकीकात होंगी तो पता चलेगा। लेकिन जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमाद अजहर साहब हैं, जो माजी में एनर्जी मिनिस्टर भी रह चुके हैं, उन्होंने ये बताया कि माई सोर्सेज इन पावर डिवीजन टेल मी दैट द डिपार्टमेंट इज स्टिल क्लूलेस, कि मेरे जराए मुझे बता रहे हैं कि हुकूमत बिल्कुल इसको कोई पता नहीं है, क्लूलेस है, उनको नहीं पता कि ये क्या फॉल्ट हुई है, क्या खराबी हुई है, इसको किस तरह ठीक करना है। और 10,000 मेगावाट जो है वो बिजली बंद हुई है और उसमें से सिर्फ 750 मेगावाट को रिस्टोर किया गया है। सिस्टम कंटिन्यूज टू ट्रिप इन ए कैस्केडिंग मैनर, एनर्जी मिनिस्टर इज रडरलेस, मतलब कि एनर्जी मिनिस्टर को कोई पता नहीं, किसी को कुछ पता नहीं है। और ये मेरी सोर्सेज बता रही हैं, ये हमाद अजहर साहब का कहना है। तो ये जनाब एक बड़ी चीज हुई है जो पाकिस्तान के अंदर एकदम से इतने बड़े लेवल पे पावर का शट डाउन हुआ है। देखते हैं इस हवाले से क्या तहकीकात होती हैं, क्या चीजें सामने आती हैं। दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज, खान साहब ने मुल्क भर में एहतजाज करने की बात की है कि मोहसिन नकवी साहब की तैनाती के खिलाफ हम मुल्क भर में एहतजाज करेंगे, अदालत में जाएंगे। ये उनकी तैनाती बुनियादी तौर पे पूरे अमल को कंट्रोवर्शियल बनाने की जरूरत है, की एक कोशिश है, और जरूरत इस अमर की है कि हम इलेक्शंस की तरफ जाएं और ऐसे इकदाम किए जाएं कि इलेक्शंस हों, ना कि उनको कंट्रोवर्शियल बनाया जाए। पर ये अब हो गया है, उनकी तैनाती हो गई है। मोहसिन नकवी साहब की मुख्तलिफ वीडियोज इस वक्त सोशल मीडिया पे वायरल हो चुकी हैं। कहीं पे वो जरदारी साहब के साथ परवेज इलाही साहब को मिल रहे हैं और कह रहे हैं ये मेरा बच्चा है, तुम्हारा रिश्तेदार है। कहीं पे वो खाना काबा से निकल रहे हैं मोहसिन नकवी साहब, और किस शख्सियत के साथ निकले, कौन सी शख्सियत पहले खाना काबा से निकली है, पीछे से मोहसिन नकवी निकले। तो ये टोटली बिल्कुल जिसे आप कह सकते हैं कि इनोसेंट फुटेज हो सकती है। लेकिन आपको पता है जब अफवाहें फैलती हैं, जब लोग तज्जिए करते हैं, तबसरे करते हैं, तो ये सारी चीजें मैटर करती हैं कि मोहसिन नकवी साहब किसके करीब थे, कौन उनको लाना चाहता था, क्या कुछ हुआ। और उसके ऊपर इमरान खान साहब ने भी बिल्कुल वाज़ेह एक स्टैंस लिया है कि ये इनको इसलिए लाया गया है कि हमें ये दबाना चाहते हैं, पंजाब में रोकना चाहते हैं, इनकी तैनाती का बुनियादी मकसद ये, और इसके खिलाफ हम एहतजाज करेंगे। अच्छा, अब कुछ लोग ये कह रहे हैं क्या इमरान खान को नहीं पता था कि जनाब अगर मैं असेंबली तोड़ूंगा तो वो किसी को भी तैनात कर देंगे, क्योंकि जरूरी तो नहीं है कि जो नाम पीटीआई भेजेगी उसके ऊपर इत्तेफाक होगा, या जो नाम दूसरी तरफ से आएंगे पीटीआई उनको मान लेगी। तो चीजें तो इलेक्शन कमीशन की तरफ ही जानी थी। तो जनाब इसमें मैं आपको इंफॉर्मेशन की बुनियाद पर बता देता हूं कि इमरान खान को बिल्कुल पता था। उनसे जो हमारी मुलाकात हुई उसमें भी ये जिक्र हुआ, और उसके अलावा उनकी जो दीगर सीनियर क़यादत है उससे मैंने मुतअद्दिद बार पूछा, उन्होंने कहा कि हमें पता है जब हम असेंबलियां तोड़ेंगे तो ये अपनी मर्जी का बंदा लगाने की कोशिश करेंगे।
لیکن اگر ہم اسمبلی نہیں بھی توڑیں گے تو جب اسمبلی کی مدت پوری ہوگی اس وقت بھی انہوں نے یہی کرنا ہے. انہوں نے یہ تو نہیں کہ اس وقت تک یہ کوئی ریفارم ہو جائیں گے اور ایک بڑا کوئی غیر جانبدار بندہ لیں گے, لیکن یہ کر رہے ہم اس لیے تاکہ سارے ایکسپوز ہو جائیں, پتہ چل جائے کہ کس کا کیا کردار ہے. ہم نے جو نام دیے پی ٹی آئی والے یہ کہتے ہیں, ان ناموں کے اوپر نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے بھی اعتراض نہیں کیا, انہوں نے کہا کہ یہ معقول نام ہے, لیکن انہوں نے جو نام دیے اس کے اوپر ہر کسی نے اعتراض کیا, ایون غیر جانبدار لوگوں نے بھی اعتراض کیا. اور اس نام میں سے بھی محسن نقوی صاحب کو الیکشن کمیشن کی جانب سے چننا یہ ایک واضح پیغام ہے کہ کون چیزیں چلا رہا ہے, کیا کچھ ہو رہا ہے. تو ہمیں پتا تھا, عمران خان کو یہ پتا تھا, وہ ان کو سب سسٹم کو ایکسپوز کرنا چاہتا ہے, اس لیے وہ کہہ رہا تھا کہ میں نے یہ کیا ہے تاکہ پتہ چلے کہ کس کا کیا کردار ہے, کون کس کو لانا چاہتا ہے. تو اینی وے یہ چیزیں جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ان کو پہلے اس چیز کا ادراک نہیں تھا, بالکل ادراک تھا ان کو. وفاق میں بھی اس چیز کا ادراک ہے کہ وفاق میں وہ واپس جائیں گے اسمبلی کے اندر, راجہ ریاض کو اپوزیشن لیڈر سے ہٹا بھی دیا جائے تو پھر بھی تعیناتی الیکشن کمیشن کے پاس جائے گی اور الیکشن کمیشن ہی تعینات کرے گا. لیکن وہ نہیں چاہتے کہ راجہ ریاض ایک کنٹروورشل بندے کو بیٹھ کے وہاں پہ ہی کہہ دے کہ جناب وہ پھر سب کہیں کہ دیکھیں جی سیاستدانوں نے چن لیا. وہاں پہ وہ اس لیے جانا چاہتے ہیں تاکہ پھر وہ جو کردار ہیں جو پیچھے سے سب کچھ ہلا رہے ہیں, جو پیچھے سے سب کچھ کر رہے ہیں, جس میں وہ کہتے ہیں جی الیکشن کمیشن ہے پی ٹی آئی والے اور دیگر حلقوں پہ بھی وہ الزامات لگاتے ہیں, تو جب قومی اسمبلی کے اندر بھی اتفاق نہیں ہوگا تو پھر الیکشن کمیشن تعینات کرے گا اور پھر سب کو پتہ چل جائے گا کہ ان کا کیا کردار ہے. اگر وہ نہیں جائیں گے تو پھر ان سے پہلے ہی وہی شخصیت تعینات ہو جائے گی جس کو پی ڈی ایم والے چاہتے ہیں. تو یہ خان صاحب کو بالکل اس چیز کا ادراک ہے اور وہ جان بوجھ کے اس سارے سسٹم کو, اس سارے کھیل کو ایکسپوز کر کے عوام کے سامنے لانا چاہتے ہیں. جو یہ پی ایچ ڈی لیول کی چلاکیاں کر رہے ہیں نا, تو اس کی وہ ایسی تشریح کروانا چاہتے ہیں کہ نرسری کا بچہ بھی دیکھ کے پتہ چل جائے کہ کس کا کیا کردار ہے. اچھا, آخر میں ایک چیز میں خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں, وہ ہے جناب نقیب اللہ محسود کے حوالے سے. آپ کو یاد ہوگا کہ یہ نوجوان جس کا کراچی میں ایک انکاؤنٹر ہوا اور ایک طرح سے کہا جاتا ہے کہ مبینہ طور پہ فیک انکاؤنٹر ہوا, اس میں آصف زرداری کے قریبی سمجھے جانے والے اور سندھ حکومت کے قریبی سمجھے جانے والے راؤ انوار صاحب جو پاکستان کے ایک پولیس افسر ہیں, ان کا نام آتا رہا. آصف زرداری صاحب یہ بھی کہتے رہے کہ یہ میرے بچے ہیں, اور ماضی میں ان کے حوالے سے جب ان سے پوچھا گیا تو اینی وے ان کا نام آتا رہا, تحقیقات ہوتی نہیں, سب کچھ چلتا رہا. اور پاکستان میں آپ کو پتا ہے آئین اور قانون کے مطابق فیصلے ہوتے ہیں. پہلے ناظم جوکیو صاحب کا جو مرڈر ہوا تھا اور ناظم جوکیو کے قتل کے الزام میں جو لوگ پکڑے گئے تھے پیپلز پارٹی کا ایم این اے ایم پی اے, ماشاءاللہ وہ سارے جو ہے باعزت بری ہو چکے ہیں, راضی نامہ ہو چکا ہے. اور اب نقیب اللہ قتل کے کیس میں راؤ انوار سمیت 18 پولیس اہلکاروں کو بری کر دیا گیا ہے, لیکن یہ یقیناً آئین اور قانون کے مطابق ہوا ہوگا, کوئی شواہد نہیں ملے ہوں گے اور قصور نقیب اللہ محسود کا یہ ہوگا کیونکہ وہ پاکستان میں پیدا ہوا, اس کے ساتھ ساتھ وہ سندھ میں رہ رہا تھا. تو وہ اگر وہاں پہ رہتا تھا, پاکستان میں پیدا ہوا تھا, تو پھر تو قصور تو اس کا تھا نا, قصور تو اس نظام کا تو نہیں ہے. نظام نے تو پورا اس کو انصاف دینے کی کوشش کی, جس طرح ماڈل ٹاؤن کے لوگوں کو انصاف ملا. عمران خان کے دور کے اندر ساہیوال والا جو انسیڈنٹ ہوا جس میں وہ بچوں کے والدین کو مار دیا گیا, جس طرح ان کو انصاف ملا, تو یہاں پہ جس کی بھی حکومت ہو عام بندے کو جو انصاف ملتا ہے وہ بالکل آئین اور قانون اور میرٹ کے مطابق ملتا ہے. باقی اگر کسی کا قصور ہے تو وہ عام بندے کا ہی قصور ہوتا ہے. امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی, بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ.